बायोलॉजिकल मेथड्स। आज हम बायोलॉजिकल मेथड को मलेरिया की एग्जाम्पल के ज़रिए स्टडी करेंगे। बायोलॉजिकल मेथड क्या है? साइंटिफिक मेथड जिसमें बायोलॉजिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया जाता है बायोलॉजिकल मेथड कहलाता है। यह उन इक़दामात पर मुश्तमिल होता है जो एक बायोलॉजिस्ट एक बायोलॉजिकल प्रॉब्लम को हल करने के लिए उठाता है। बायोलॉजिकल प्रॉब्लम दूसरी साइंसेस की तरह बायोलॉजी में भी मज़ीद इल्म और अदाद शुमार इकट्ठे होने के साथ साथ नई अशिया डिस्कवर की जा रही हैं और पुराने नज़रियात में या तो चेंजेस की जा रही हैं या इन्हें बेहतर नज़रियात से बदला जा रहा है। ये सारा काम उस वक्त होता है जब बायोलॉजिस्ट किसी बायोलॉजिकल प्रॉब्लम को पहचानते हैं और उसको सॉल्व करने के लिए काम करते हैं। सॉल्विंग अ बायोलॉजिकल प्रॉब्लम। बायोलॉजिकल प्रॉब्लम को हल करने के लिए बायोलॉजिस्ट मंदरजा झैल स्टेप से गुजरता है। रिकग्निशन ऑफ बायोलॉजिकल प्रॉब्लम या बायोलॉजिकल प्रॉब्लम की पहचान करना, ऑब्जर्वेशंस या मुशाहिदात करना, हाइपोथेसिस फॉर्मुलेशन या हाइपोथेसिस तश्कील देना, डिडक्शंस बनाना, एक्सपेरिमेंटेशन या तजुर्बात करना, समराइजेशन ऑफ रिजल्ट्स या नताइज का खुलासा करना और रिपोर्टिंग द रिजल्ट्स। रिकग्निशन ऑफ द बायोलॉजिकल प्रॉब्लम। बायोलॉजिस्ट उस वक्त बायोलॉजिकल मेथड को इख्तियार करते हैं जब इन्हें किसी बायोलॉजिकल प्रॉब्लम का सामना होता है। बायोलॉजिकल प्रॉब्लम से मुराद जानदारों से मुतालिक ऐसा सवाल है जो या तो शख्स या इदारा बायोलॉजिस्ट से पूछता है या बायोलॉजिस्ट के माइंड में खुद ब खुद आता है। ऑब्जर्वेशंस। बायोलॉजिकल प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए बायोलॉजिस्ट अपने पुराने मुशाहिदात को दोहराते हैं या नए बनाते हैं। ऑब्जर्वेशंस के लिए देखने, सुनने, सूंघने, चखने और छूने की 5 सेंसेस इस्तेमाल की जाती हैं। हम जानते हैं कि मलेरिया पाकिस्तान समेत दुनिया भर के ममालिक में आम बीमारी है। हम बायोलॉजिकल मेथड्स के स्टेप्स को तफसील से बयान करने के लिए मलेरिया को मिसाल के तौर पर लेंगे। हम तारीख के पहलू से देखेंगे कि किस तरह मुख्तलिफ अदवार में तिबी माहिरीन मलेरिया को किस तरह देखते थे। ऑब्जर्वेशन 1। 2000 साल पहले इन एंशिएंट टाइम तिबी माहिरीन के मुताबिक मलेरिया के फैलने की वजह लो लिविंग स्टैंडर्ड्स और मार्शी एरियाज थी, यानी मार्शी एरियाज में खड़ा पानी हवा को जहरीला कर देता है और जब लोग इस गंदी हवा में सांस लेते हैं तो मलेरिया का शिकार हो जाते हैं। ऑब्जर्वेशन 2। ऑब्जर्वेशंस की मज़ीद क्लैरिफिकेशन के लिए कुछ लोगों ने मार्शिस का खड़ा पानी पिया लेकिन वो मलेरिया में मुब्तला नहीं हुए। ऑब्जर्वेशन 3। 17 से 20वीं सदी तक क्वाइनाइन का पौधा मलेरिया का वाहिद जरिया इलाज था। 1948 में एक फ्रेंच आर्मी के तिबी माहिर जिसका नाम लिवरॉन था ने मलेरिया की वजह को तलाश करना शुरू किया। उसने मलेरिया में मुब्तला एक पेशेंट के खून का नमूना लिया और उसका माइक्रोस्कोप के जरिए मुशाहिदा किया। उसने देखा कि उसके खून में कुछ छोटे जिंदा जानदार मौजूद थे। लिवरॉन की दरियाफ्त को दूसरे साइंसदानों ने रद्द कर दिया। 2 साल बाद इसी किस्म के जानदार किसी दूसरे पेशेंट में भी पाए गए और 3 साल बाद भी इसी किस्म के जानदारों का मुशाहिदा किया गया। इन जानदारों को प्लाज्मोडियम का नाम दिया गया। फॉर्मुलेशन ऑफ हाइपोथेसिस। बायोलॉजिस्ट अपने और दूसरों के मुशाहिदात को अदाद शुमार यानी डेटा की सूरत में तरतीब देते हैं और एक ऐसा बयान बनाते हैं जो ज़ेरे इल्म बायोलॉजिकल प्रॉब्लम का जवाब या सोल्यूशन साबित हो सकता हो। मुशाहिदात की यह तहकीक तलब वजाहत हाइपोथेसिस कहलाती है। इस केस में हाइपोथेसिस ये थी कि प्लाज्मोडियम मलेरिया का सबब है। डिडक्शंस। हाइपोथेसिस को दुरुस्त माना जाता है और डिडक्शंस को हाइपोथेसिस के लॉजिकल नताइज कहा जाता है। इस मकसद के लिए एक हाइपोथेसिस और उससे मुतवक्का नताइज अक्स किए जाते हैं। ये मुतवक्का नताइज डिडक्शंस कहलाते हैं।
اس کیس میں ڈیڈکشنز یہ تھی کہ اگر پلازموڈیم ملیریا کا سبب ہے تو تمام افراد جو ملیریا میں مبتلا ہیں ان کے بلڈ میں پلازموڈیم ہونا چاہیے۔ ایکسپیریمنٹس۔ بایولوجیکل میتھڈ کا سب سے اہم قدم تجربات کرنا ہے۔ ہائپوتھیسس سے اخذ کی گئی ڈیڈکشنز کو ٹیسٹ سے گزارا جاتا ہے اور اس سے بایولوجسٹ معلوم کرتے ہیں کہ کون سے ہائپوتھیسس درست ہیں۔ غلط ہائپوتھیسس رد کر دیے جاتے ہیں جبکہ درست ثابت ہونے والے ہائپوتھیسس کو قبول کر لیا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر ملیریا میں مبتلا 100 افراد کے بلڈ کو مائکروسکوپ کے ذریعے دیکھا گیا، اسی طرح 100 صحت مند لوگوں کے خون کو بھی مائکروسکوپ کے ذریعے دیکھا گیا۔ ایکسپیریمنٹس کے ریزلٹس نے ثابت کیا کہ تمام ملیریا کے مریضوں کے بلڈ میں پلازموڈیم موجود تھا، لہذا ریزلٹس نے ثابت کیا کہ پلازموڈیم ہی ملیریا کا سبب ہے۔ نیکسٹ بایولوجیکل پرابلم یہ تھی کہ پلازموڈیم کس طرح انسان کے خون میں آتا ہے۔ بایولوجسٹ کے پاس مندرجہ ذیل مشاہدات تھے۔ نمبر 1، ملیریا کا تعلق مارشز کے ساتھ ہے، نمبر 2، مارشز کا پانی پینا ملیریا کا سبب نہیں۔ ان مشاہدات سے یہ اخذ کیا جا سکتا ہے کہ پلازموڈیم مارشز کے پانی میں موجود نہیں ہوتا، لیکن یہ کسی کیریئر کے ذریعے مارش واٹر سے آتا ہے۔ 1883 میں ایک فزیشین A.F.A. کنگ نے کچھ اہم مشاہدات بتائے جو یہ تھے کہ وہ لوگ جو باہر سوتے ہیں ملیریا میں جلد مبتلا ہو جاتے ہیں ان لوگوں کی نسبت جو اندر سوتے ہیں۔ اسی طرح وہ افراد جو آگ کے پاس سوتے ہیں ملیریا میں مبتلا نہیں ہوتے۔ ان مشاہدات کی بنیاد پر کنگ نے یہ ہائپوتھیسس بتایا کہ مچھر پلازموڈیم کو منتقل کرتے ہیں اور ملیریا کے پھیلاؤ کا سبب بنتے ہیں۔ ہائپوتھیسس کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ڈیڈکشن بنائی گئی وہ درست تھی اور یہ تھی کہ اگر مچھر ملیریا کے پھیلاؤ کا سبب ہیں تو پلازموڈیم مچھروں میں موجود ہونا چاہیے، اور مچھر جب ملیریا میں مبتلا مریض کو کاٹتا ہے تو اس میں پلازموڈیم منتقل ہو جاتا ہے۔ ڈیڈکشنز کو ٹیسٹ کرنے کے لیے رونلڈ روس جو ایک آرمی فزیشین تھا، اس نے 1880 میں انڈیا میں بہت سے اہم تجربات کیے۔ اس نے ملیریا میں مبتلا مریض کو ایک مادہ اینوفلز مچھر سے کٹوایا۔ کچھ دن بعد اس نے اس مچھر کو مار دیا اور اس نے دیکھا کہ مچھر کے معدے میں پلازموڈیم کی تعداد برابر بڑھ رہی تھی۔ ریزلٹس۔ آخر میں ہائپوتھیسس کو ڈائریکٹ انسانوں پر تجربات کے ذریعے ٹیسٹ کیا گیا۔ 1898 میں ایک اٹالین بایولوجسٹ نے ملیریا کے مریض کو مادہ اینوفلز مچھر سے کٹوایا اور اس مچھر کو کچھ دنوں کے لیے رکھ دیا، اور پھر اس مچھر سے ایک صحت مند انسان کو کٹوایا۔ کچھ دنوں کے بعد وہ صحت مند انسان بھی ملیریا میں مبتلا ہو گیا۔ اس سے یہ ثابت ہوا کہ مچھر پلازموڈیم کو منتقل کرتے ہیں اور ملیریا کے پھیلاؤ کا سبب ہیں۔